बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, इमरान खान के ख़िलाफ़ शिकंजा मज़ीद तंग किया जा रहा है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ, बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर है और इसके ताने बाने जो मैं पिछले दिनों से मुसलसल आपको ये बता रहा हूँ कि इमरान खान को अब दीवार से लगाया जाएगा। इमरान खान को अब दीवार से लगाने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान को के ख़िलाफ़ अब घेरा मज़ीद तंग किया जाएगा। वो बातें मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि जब आप सर्टेन जो आपकी रेड लाइंस होती हैं वो आप क्रॉस करते हैं, उससे आप आगे निकल जाते हैं, उसको आप मलहूज़ ख़ातिर नहीं रखते, तो फिर इस किस्म के फ़ैसले आपके ख़िलाफ़ मामूल बन जाते हैं। मैं आपको नवाज़ शरीफ की मिसाल दूंगा। जब माजी में उनको नाअहल कर दिया गया था, फिर उसके बाद से सर्टेन फ़ैसले उनको मीडिया से ब्लैक आउट किया गया। उसकी बुनियादी तौर पर वजह ये थी कि वो रेड लाइंस क्रॉस करते थे। इमरान खान अभी खुलकर नहीं कर रहे, मगर चूँकि वो इनडायरेक्टली चीज़ों को कर रहे हैं, मगर इमरान खान को डिफरेंट तरीक़ों से कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। ये जो अभी मैं आपके सामने ख़बर रखने वाला हूँ ये बड़ी इम्पॉर्टेंट, यानी आप इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है, अहम नोयत के हामिल ये ख़बर है। और वो कुछ इस तरीके से है कि इस वक्त चूँकि इमरान खान पर एक इल्ज़ाम लगाया जो जा रहा था तोशाखाना का। तोशाखाना बुनियादी तौर पर आप पहले समझिए इस चीज़ को कि तोशाखाना कहते किसे हैं। तोशाखाना हुकूमती एक ख़जाना है। ये एक ऐसा ख़जाना जो प्राइम मिनिस्टर या किसी भी स्टेट के अहदेदार को कोई मिल जाता है। आप कह सकते हैं कि कोई तोहफ़ा उनको बाहर से मिलता है, तो वो कानूनी तौर पर चूँकि वो रियासत का होता है तो वो तोशाखाना में रखा जाता है पहले। अच्छा, तोशाखाना में रखने के बाद दो काम होते हैं। एक तो या वो तोहफ़ा जो होता है कानूनी तौर पर जो स्टेट का जिसको मिला होता है, यानी चूँकि उस रियासत की वजह से, उस रियासती ओहदे की वजह से, उस दफ्तर की वजह से उनको ये तोहफ़ा मिला होता है। तो पहले कानून में ये था कि तकरीबन उस तोहफ़े की कीमत पहले लगाई जाएगी और उसकी 20% या 15% का ख़जाने में डालकर आप उस तोहफ़े को ले सकते हैं। ये उस वक्त पहले कानून में था। अब जो दूसरा कानून है इमरान खान ने जो अपने लिए बनाया, वो ये था कि 50% तक रकम जमा करवाई जाएगी और इमरान खान ने वो रकम जमा करवाई है और जमा करवाने के बाद वो तोहफ़ा उन्होंने अपने पास रखे हैं। अब वो कहाँ पर बेचते हैं, कैसे बेचते हैं और किस लिए उनने बेचा, ये उनकी अपनी मर्ज़ी है। रियासत से वो चीज़ उनने ख़रीदी है 50% पे। अब बाहर वो बेच देते हैं, बाहर वो रख देते हैं, वो उनकी अपनी मर्ज़ी है और वो जो चाहे उसका कर सकते हैं। ये इमरान खान को फिर आप कह सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर जो उस वक्त के थे उनको ये हक हासिल है। हाँ, अलबत्ता अगर वो पैसे ना जमा करवाता, अगर वो आप कह सकते हैं कि कौमी ख़जाने में इसकी कीमत ना देता और फिर वो इस्तेमाल करता, तो शायद आप फिर यूँ कह सकते थे कि ये कानूनी खिलाफ वर्जी भी की गई है और इसने अखलाकी खिलाफ वर्जी भी की गई है। चूँकि अब इसने तोशाखाना से तोहफ़े पैसों पर लिए और रियासत से के ख़जाने में पैसे जमा करवाए और पैसे जमा करवाने के बाद उन्होंने वो तोहफ़े अपने साथ रखे। ये बड़ा मीडिया पर उछाला गया और ये सिर्फ ये नहीं करता, ये जरदारी ने भी किया था, ये नवाज शरीफ ने भी किया था, ये दीगर सियासत जितने भी आए उन सब ने किया था। क्योंकि जब ये दूसरे ममालिक में जाते हैं तो तहाइफ लोग पेश करते हैं। अब अदालत ने इसमें एंट्री डाली। अदालत ने एक शहरी अदालत इस वक्त तक ये फैसला ना कर सकी कि ये मुनहरिफ अराकीन का करना क्या है, लेकिन नहीं, इनने ये फैसला करें तोशाखाना की जितने भी रिपोर्ट्स है वो पब्लिक कर दी जाए, क्योंकि वो अवामी मफाद की है। आर्टिकल 63 और 62 पर फैसला हो नहीं रहा, तोशाखाना की बात की जाए। रात के 12 बजे अदालतें खुल जाती है एक गैर कानूनी अमल करवाने के लिए,
یہ بھی ایک غیرانہ عمل ہے. آپ پاکستان میں کہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں یعنی کتنا انصاف یہاں پر. اگر اسی جذبے سے، جس جذبے کو وہ 10 اپریل کی رات کو میں نے یہ عدالتیں کھلتی ہوئی دیکھی اور بھاگ دوڑ میں نے دیکھی، اگر 24 گھنٹے میں یہ دیکھتا اور تو یقینی طور پر پاکستان اب کہاں سے کہاں پر ہوتا. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم دوسروں کے اشاروں پر چلتے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نے اب تک کچھ نہ سیکھا. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نے اپنی زندگی سے کچھ نہ سیکھا. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ سے کچھ نہ سیکھا. افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم خود سے کچھ سیکھنے کی صلاحیت شاید یا نہیں رکھتے. ایک عجیب سی زندگی ہم بسر کر رہے ہیں. نہ ہمیں کسی چیز کے سروکار ہے، نہ ہمیں اداروں یا اپنے عوام کی اس قسم کی کسی اداروں کے سربراہوں کو عوام کی فکر ہے، نہ پاکستان نہ اداروں کی، بلکہ طاقت کا ایک کھیل ہے. اور کہا جاتا ہے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، لیکن یہاں طاقت کا سرچشمہ ادارے ہیں. جب تک ادارے ہیں وہ ادارے اپنا کام بھی کر رہے ہیں اور ان کی جو اسٹرینگتھ ہے وہ پاورفل انسٹیٹیوشنز ہے. اور جب تک وہ انسٹیٹیوشنز طاقت میں ہیں تو عوام بیچاری بس اپنے آپ کو بھی کھوجتی رہے گی، اس عمل کو بھی کھوجتی رہے گی، مگر کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا. اچھا، تو ہائی کورٹ نے جناب یہ فیصلہ دے دیا ہے. جو فیصلہ میں آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں، جو امپورٹنٹ نیوز ہے، یہ توشہ خانہ کیس سے ریلیٹڈ ہے. ہائی کورٹ نے یہ کہہ دیا ہے کہ جو تحائف عمران خان نے لیے ہیں، جتنے بھی تحائف ہیں توشہ خانہ میں جو رکھے گئے ہیں، پھر عمران خان نے جو خریدے، وہ تمام چیزیں پبلک کر دی جائیں. اچھا، پبلک ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، یہ سوال بڑا اہم ہے. دیکھیں، پبلک کرنے یا نہ کرنے میں مجھے جو چیز بظاہر خود نظر آتی ہے، یہ دوسرے ممالک کی ایک کانفیڈینشیل چیزیں ہوتی ہیں. تحائف کسی عام بندے کو دینا اور کسی ملک کے سربراہ کو دینا، یہ زمین آسمان کا فرق اس میں ہوتا ہے، اور یہ چیز عدالت کو، چیز کو بھی سمجھنی چاہیے. ان ممالک کے ساتھ ریلیشن شپ پر اثر انداز کیسے ہو سکتے ہیں. پھر وہ تمام چیز جب پبلک ہوگی تو وہ ممالک جب دیکھیں گے تو وہ کیا سوچیں گے. یہ آپ بوز میں جتنے بھی فیصلے اس وقت کر سکتے ہیں آپ کیجئے، کیونکہ ہمیں معلوم ہے جب خلاف ہو جاتے ہیں وہ لوگ تو پھر ایسے خلاف ہو جاتے ہیں کہ گہرا تنگ کر دیتے ہیں. پھر کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، پھر کوئی بتانے والا بھی نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، کون کروا رہا ہے، کہاں سے کروا رہا ہے، کوئی آپ کو پتہ نہیں چلتا. بٹ جو کام آپ کے ساتھ ہو رہے ہوتے ہیں اس کا صرف آپ شاکڈ ہوتے ہیں کہ یار یہ کیسے ہو گیا، یہ کس نے کروایا. اب شہری کون ہے جو عدالت میں جاتا ہے تو شاخانہ کا قصہ وہاں پر لے کے چلا جاتا ہے، ایک دن میں فیصلہ بھی ہو جاتا ہے. یہ تمام سلسلے ہیں جو جس کی کڑیاں ملتی جلتی ہیں، اور آنے والے دنوں میں ایسے بہت سے سارے سرپرائزز آپ دیکھیں گے عمران خان کے خاص خلاف. اس میں الیکشن کمیشن کا بھی ہو سکتا ہے کہ ان کو نااہل کیا جا سکتا ہے. یہ بار بار میں جملہ دہرا رہا ہوں، آپ اسے سیریس نہیں لے رہے، بٹ مجھے یہ لگ رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے ان کے خلاف باقاعدگی سے اب مخالفت میں چیزیں جا رہی ہیں تو مجھے لگتا یہی ہے. خیر، یہ وہ انفارمیشن تھی جو میں نے آپ کو پرووائڈ کی توشہ خانہ کیس کے حوالے سے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئے گی. اس کے ساتھ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر ہیں. سوری آج روزہ بڑا سخت لگا ہوا تو وہ انرجی نہیں ہے، بٹ چونکہ ویڈیو ضروری تھی، انفارمیشن ضروری تھی، تو آپ تک پہنچانا ہمارا مقصد تھا. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب اور فیس بک چینل. اس کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.